अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे इंतहाई मोहतरम और बहुत ही प्यारे कुरान दोस्त साथियों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। नमाज के ज़रिए से आज हम हिस्सा ग्रामर की रिवीजन सबक नंबर 5 बी की रिवीजन करेंगे। तो लास्ट हमने जो पहली 4 क्लासेस है उसमें हमने पढ़ा सीखे थे इसम, जो है ना उनकी हमने पहचान की थी। तो आज हमने सीखने हैं हरूफ। हरूफ क्या होते हैं? हरूफ वो अल्फाज जो ना ही इसम की खसूसियात पे पूरे होते हैं और ना ही फेल की खसूसियात पे पूरे होते हैं। उनको वो जो बच जाने वाले अल्फाज हैं वो हरूफ होते हैं। अच्छा कोई बताए, हाँ, अल्फाज की कितनी अक़साम है? कोई कौन बताएगा? कोई अनम्यूट करके बताए अल्फाज की कितनी अक़साम है? इसम फेल हर्फ 3। हाँ जी। तो सबक शुरू करने से पहले थोड़ा सा अपने हाथों को वर्जिश दे दे, क्योंकि आज हमने दोनों हाथ इस्तेमाल करने हैं, फीमेल के लिए भी और मेल के लिए भी। तो हरूफ जो हैं, आज हम जो हरूफ सीखेंगे वो 3 हरूफ हैं। पहला लफ्ज़ है ली, जिसका मतलब है लिए। मिन का मतलब है से, और अन का मतलब है बारे में या से। अन नॉर्मली जो है ना वो इंसानों के लिए यूज होता है, मिन ना चीज़ों के लिए यूज होता है। ये हर दफ़ा नहीं, लेकिन ज़्यादातर इस तरह होता है। ली जो हमने आज नया लफ्ज़ सीखना है वो अन है, इसका मतलब है से या बारे में। लेकिन उससे पहले जो इसकी हमें ऑलरेडी पहचान है वो ली है, जिसको हम लिल्लाहि से पढ़ते हैं। और मिन से, मिन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम में मिन का इस्तेमाल हुआ, तो वो हमें वो भी आता है। तो अन जो है वो हमें थोड़ा सा सीखना पड़ेगा, लेकिन वो भी बड़ा आसान है, वो भी हमने यूज़ किया हुआ है ऑलरेडी। तो जो ली से हम कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, इसको याद रखने का फ़िक्रा है, कुरानी फ़िक्रा है ली के लिए। ली को याद रखने का, लिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह का क्या मतलब है? सब तारीफ अल्लाह की लिए, सब हाँ जी, तारीफ सब के लिए। तारीफ़ अल्लाह के लिए। अब जो के लिए ना उसकी जगह उसका जो अरबी लफ्ज़ है वो है ली। तो इस तरह मिन मिन के लिए जो हम फ़िक्रा, कुरानी फ़िक्रा याद रखेंगे, वो उसका वो है औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान। इसका क्या मतलब है? मैं पनाह मांगती हूँ अल्लाह की शैतान मरदूद से। हाँ जी, ये जो से एंड पे आया शैतान मरदूद से, इस ये से जो है ये मिन, इसका मतलब है अरबी में मिन। और अन जो इसको याद रखने का जो अरबी फ़िक्र है रज़ी अल्लाह अन्हु। ये रज़ी अल्लाह अन्हु कहाँ इस्तेमाल होता है? अल्लाह ताला ये सहाबा के साथ सहाबा हाँ जी, अल्लाह उनसे राजी हुआ। सहाबा के नाम के साथ सहाबा या साहबी सहाबिया के के लिए नाम। इस्तेमाल होता है। अनहो, अनहो या अनहा, ये साहबा या सहाबियों के लिए, सहाबिया के लिए। सहाबी के लिए इस्तेमाल होता है, सहाबिया के लिए। हाँ जी, थैंक यू। ये ली को हमने यूज करना है, ली को हमने ली मिन और अन को ना हमने लगाना है हु, हुम, हुम का, ये कुम और ना, और हा औरत के लिए। हा जो है ना वो औरत के लिए इस्तेमाल होता है। इन सब के साथ हमने जोड़ना है। अच्छा, कौन ली को कौन इन लफ्ज ज़मायर के साथ जोड़ेगा? कोई हैंड रेस करके बताए। हाँ जी, समीना दुरानी आप बताएं। लाहू उसके लिए, लाहुम उन सब के लिए, लाका आपके लिए, जी मेरे लिए, लाकुम ली आप मेरे सबके। लिए, ली मेरे लिए। अच्छा ली है, ली मेरे लिए, लाकुम आप सबके लिए, लाना हमारे लिए, हा उस औरत के लिए। हाँ लाहा जी, होगा। लाहा, लाहा उस औरत के लिए। लाहा लिए उस औरत। जो है ना के लिए, उसके लिए लिए हम लफ्ज ला यूज करते हैं। ला ला, या ली इस्तेमाल करना है। उस औरत के लिए का मतलब है, उस औरत के लिए का मतलब होगा लाहा या लीहा। लाहा। मिन वो हु, मिन हु उससे, मिन हुम उन सब से, एक मिनट, एक मिनट, मिन। आप किसी और को भी बारी देना। ये अच्छा पहले चलो ला ठीक। वाले करने हैं, किसी ने कौन करवाएगा ला, ला के साथ? एक मिनट, मैं ना ये
अब करवाएं कोई। सिस्टर रिफत। जी, लहू उसका, लहुम उन सब का, उन लाका एक मिनट, ला का मतलब है लिए, उसके लिए, लाहू उसके लिए। लहू उसके लिए, लहुम उन सब के लिए, लका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सबके लिए, लना हम सब के लिए, लहा उस औरत के लिए। हाँ जी। और कौन करवाएगा? सिस्टर आसमा है शायद आपका नाम, ये जियाओं में लिखा हुआ है किसी ने। जी। हाँ जी, आप करवाइए। लहू उसके, लहुम उन सब के लिए, लका आप लिए मेरे लिए, लकुम आप सब के लिए, लना हमारे लिए, लहा उस औरत। हाँ जी, माशाल्लाह। सिस्टर्स आप ना जिसका मैं नाम बुलाऊं सिर्फ वही अनम्यूट करे, बाकी प्लीज अपना माइक म्यूट कर दीजिए। ये कई दफा ऐसे होता है कि आपके पीछे शोर नहीं भी होता, लेकिन ना आपकी हैंड फ्री में या आपके ना माइक में कुछ डिस्टरबेंस होती है, तो वो हमें तो सुनाई देती है, लेकिन आपको ऐसे लगता है जैसे बिल्कुल खामोशी है। तो वो जब तक मैं खुद ना नाम बुलाऊं तो फिर आप प्लीज अनम्यूट ना कीजिए, ताकि बाकी में ना डिस्टर्ब हो। बहुत शुक्रिया। अब ये अरबी बोलचाल है ली के लिए, ला के लिए, लाहू। हाजा लाहू, इसका क्या मतलब है? कोई भी क्या अनम्यूट कर। ये उसके लिए है? हाँ जी, क्या ये उसके लिए? यहाँ पे ना कुरान पाक की बात हो रही है, हम स्पेसिफिकली कुरान पाक के बारे में बात करें। क्या ये उसके लिए है? क्या ये कुरान उसके लिए है? कुरान क्योंकि लफ्ज यूज नहीं हुआ इसलिए हम कुरान बोलना भी नहीं। अच्छा, तो इसका जवाब क्या होगा? नाम हादा लहू, हाँ जी ये उसके लिए है। हाजा नाम लाका, लहू हाजा लाका, इसका क्या क्या मतलब? ये आपके लिए है। के लिए, हाँ, तो इसका क्या जवाब होगा? नाम हाजा दी, हाँ जी, माशा। हाँ ये उसके लिए, नहीं नहीं, ली का क्या मतलब है? मेरा इशारा मेरे देखिए ना। मेरे लिए। मेरे लिए, नाम हाजा ली मेरे ये लिए, मेरे लिए, हाँ जी, ये हाँ मेरे ये लिए। मेरे लिए, हाजा लकुम, मेरे लिए। हाजा लकुम, हाजा लकुम, हाजा लकुम, आ का क्या मतलब है? क्या ये आप सबके लिए है। हाँ जी, आप सब के, इसका क्या मतलब होगा? नाम हाजा ना, हाँ हाजा ये हमारे लिए है, हमारे लिए है। वेरी गुड। उसके बाद है वाओ का, अगर हम लाहू के साथ वा लगा दे, वा लाहुम, और उसके लिए, और उसके लिए, तो इसका कौन टेबल करेगा? सिस्टर कोई नया करवाए। सिस्टर आसमा करवाइए आप। जी। वाला हो उसके लिए और और उसके उसके लिए लिए, और उसके लिए, वाला हम और उन के लिए, वाला का और आपके लिए, वाली मेरे लिए और मेरे लिए, वाला कुम और आप सब के लिए, वाला ना और हमारे लिए, वाला हा और उस औरत के लिए। हाँ जी, माशाल्लाह। और कौन करेगा? और भी कोई करवाए? हाँ जी, सिस्टर प्रिंसेस ऑफ इस्लाम, आप अपना नाम बता दीजिए पहले प्लीज। शाज़मा। शाजमा। अब आप ना काइंडली अपने नाम के साथ आया कीजिए ना, तो फिर आप पहचान होने में ज्यादा आसानी होती है। अच्छा, ये करवा दीजिए। वाला हो और उसके लिए, वाला हम और उन सब के लिए, वाला का और आपके लिए, वाली और मेरे लिए, वालाकुम और आप सब के लिए, वालाना और हमारे लिए, वालाहा और उस औरत के लिए। हाँ जी, माशाल्लाह। उसके बाद ये फा है, लाहू के साथ फा है, ये कौन करवाएगा फटाफट? कौन करेगा ये? सिस्टर, हाँ, दो ही हाथ खड़े हैं। सिस्टर आसमा, आप करवाइए। फालाहू पस उनके लिए, फालाहुम उसके लिए, पस फालाहू, उसके लिए, फालाहू फालाहुम पस उनके लिए, फाला का पस आपके लिए, फाली पस मेरे लिए, फालाकुम पस आप सब के लिए, फालाना
بس ہمارے لیے، فلاحا بس اس عورت کے لیے. ہاں جی ماشاء اللہ. یہ اللہ کو تو آپ کو سمجھ آ گئی. اس کے بعد من. من ہم نے جوڑنا ہے ہو ہم کائی کم نا. اب یہ کون کرے گا؟ من کا مطلب ہے سے، تو اسے بنے گا من ہو اس سے. سسٹر سمینا دورانی آپ کروائیے. اچھا جی. من ہو اس سے، من ہم ان سب سے، من کا آپ سے، منی مجھ سے، من کم آپ سب سے، منا ہم سب سے، منہا اس عورت سے. ہاں جی. اور کون کرے گا؟ سسٹر رفت آپ کروائیں گے؟ جی. ہاں جی کروائیے. من سسٹر ہو رفت اس آپ سے، نا اس کے ساتھ وا بھی لگائیں. وا من ہو. ومن ہم اور اس سے، ومن ہو اور اس سے، ومن ہم اور ان سب سے، ومن کا اور آپ سے، ومنی اور مجھ سے، ومن کم اور آپ سب سے، ومنا اور ہم سب سے، ومنہا اور اس عورت سے. ماشاءاللہ. دیکھیں آپ نے دیکھا بھی نہیں ہے، آپ کو ٹیبل صرف سادہ ٹیبل ملا تھا اور آپ نے اس کے ساتھ وا لگا کے اتنا اچھا ٹیبل بالکل ٹھیک کروا لیا. بہت شکریہ. اب اس کی عربی بول چال ہے احاذہ من ہو. اس کا کیا مطلب ہے؟ کیا کیا یہ یہ اس اس سے، سے ہے؟ ہاں اس جی. سے ہے؟ تو اس کا جواب کیا ہوگا؟ نام، نام نام ہاضا حاضہ من من. ہو. نام حاضہ جی ہاں من یہ ہو. اس سے ہے. جی اور اس سے اگر ہے. میں کہوں احاذہ منکم. من حاضہ ہم، منکم میری کیا انگلیاں یہ بھی تو دیکھیں نا. نام آپ حاضہ من ہوں. آپ سے ہاں من، نا مننا. آپ مننا. سب سے ہے. احاذہ منہو منکم کا کیا مطلب ہے؟ کیا یہ آپ کیا سب سے ہے؟ یہ آپ سب سے ہاں جی. ہے. ہاں تو نام نام حاضہ حاضہ من کا. نام حاضا منا، ہاں یہ ہم سب سے. اب دیکھیں نا اگر اس ہم کو سب ہم سے ہے. اردو میں بول لیں، جب میں کہوں گی کہ یہ فلاں چیز یا فلاں کتاب آپ میں سے کسی کی ہے، تو آپ یہ کہیں گے نا ہاں یہ ہم میں سے کسی کی ہے نا، یہ ہمارے میں سے ہے. تو آپ یہ نہ کہ میں کہوں گی اگر یہ آپ میں سے ہے تو آپ یہ تو نہ کہیں گے ہاں یہ آپ میں سے ہے. آپ تو اس کو جواب یہی دیں گے نا ہاں ہم میں سے. یہاں آپ کہیں گے ہاں ہماری ہے، تو یہاں آپ کہیں گے ہاں نہیں ہماری نہیں ہے. دونوں صورتوں میں اپنا ذکر کریں گے نا. اگر میں کہوں گی کہ یہ آپ کا، عربی میں بھی اسی طرح ہے. منکم کا جواب من نا سے، آپ کا جواب میرے سے، اسی طرح ہوگا. یہ تھوڑا سا آپ یاد رکھیں گے نا تو آپ کو پریکٹس ساتھ ساتھ کرتے رہیں گے تو ہو جائے گا. اس کے بعد ہے ان. ان کا مطلب ہے سے، ان یا بارے میں یا سے. یہ بھی آپ نا ان اور من میں کنفیوز نہ ہوئیے گا. تو اس کا ٹیبل کون کروائے گا؟ سسٹر شازما، سسٹر آسما. ان ہو اس سے، ان ہم ان سب سے، ان کا آپ سے، انی مجھ سے، ان کم آپ سب سے، انا ہم سے، انہا اس عورت سے. ہاں جی. یہ سسٹر شفقت ہے یا بردر شفقت ہے؟ آپ بھی کروائیے. جی نہیں نہیں، سسٹر شفقت. اچھا سسٹر شفقت آپ بھی جی کروائیے. ان ہو ان ہاں جی. سے، ان ہوں اس سے انہو اس ان سے. ہوں ان ہوں اس سے، ان ہم ان سب سے، ان کا آپ سے، انی مجھ سے، انکم آپ سب سے، انا ہم سے. ہاں جی ہم سب سے یا ہم سے. جی انہا اس عورت سے. ہاں جی. سسٹر آپ اشارے کر رہی ہیں ساتھ؟ جی اچھا بتائیں نا انی جو ہے اس کا اشارہ کیسے ہوگا؟ انی ہاں جی انی کا اشارہ کیسے ہوگا؟ انی مجھ سے. ہاں جی مجھ سے. اور مجھ انہا کا سے اشارہ کیسے ہوگا؟ انہا. انہا اس عورت سے. تو اس کا اشارہ لیفٹ کیسے ہوگا؟ اس عورت سے، اس وہ جو ہے الٹے ہاتھ. لیفٹ ہینڈ لیفٹ سے. سائڈ سے لیفٹ ہینڈ ایک انگلی، رائٹ ایک آپ انگلی. لیفٹ سائڈ پہ لیفٹ ایک سائڈ انگلی. سے، ہاں جی لیفٹ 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 سائڈ سے ہینڈ ایک سے انگلی. لیفٹ ہینڈ سائڈ کی طرف ایک انگلی. ہاں
ہاں جی ماشاءاللہ. لیفٹ سائڈ سے اچھا ایک انگلی. ہاں اب یہ پورا ٹیبل انہا. فٹافٹ کون کروائے گا؟ یہ نا ٹرانسلیشن کے بغیر کروائے گا. سسٹر سمینا دورانی یہ کروائیے. پورا ٹیبل. ہاں جی بغیر ترجمے کے کروائیے اور اشارے کرنے ہیں اوکے پلیز آپ نے ساتھ ساتھ. لاہو اس کے ترجمے کے. اچھا لاہو لہم لاکا لی لکم لنا لہا. ہاں جی منہو منہم من کا منی منکم منا منہا. انہو انہم ان کا انی انکم انا انہا. ہاں جی ماشاءاللہ. اور کون کروائے گا؟ مسز خلیل آپ کروائیے. لہو اس کے لیے، لہم ان سسٹر سب کے لیے، بغیر ترجمے کے بغیر کروائیے پلیز. لہو لہم لکا لی لکم لنا لہا منہو منہم من کا منی منکم منا منہا انہو انہم انی انکم ان کا انا انہا ان کا انے. ان کا انی انکم انا انہا. ہاں جی ماشاءاللہ. سبق کے لیے. کوئی اور کوشش کرے گا؟ جی سسٹر جی میم. چلیں کروائیے. لاہو لہم لکا لک لنا لہا جی انہم من من کا منی منکم منا منہا انہو انہم ان کا انی انکم انا علیہا انہا انہا. چلو ماشاءاللہ. انہا. اس کے بعد یہ ہماری ورک بک ہے اور ورک بک یہ والا سوال نمبر 1 ہم نے کر لیا. لا من ہو اور ان جو ہے نا اس کو ہو ہم کا یہ کم نہ ہا سے جوڑنا ہے تو یہ آپ کر لیجئے گا. یہ ہم نے پریکٹس کر لی. اس کے بعد یہ دوسرا سوال ہے تو ان ٹکڑوں کا اردو میں ترجمہ کیجئے. اس کا رضی اللہ عنہم اس کا کیا مطلب ہے؟ اللہ تعالیٰ ان سب سے سب راضی سے ہوا. راضی ہوا. اللہ تعالیٰ راضی ہوا ان سے. ہاں ان جی ان سب سے. سب ماشاءاللہ. سے من ان رسول من رسول اور رسول سے، اور میرے رسول رسول سے، ہاں اور جی رسول رسول میں سے. رسول سے. رسول سے. ہاں جی رسول سے. ٹھیک ٹھیک بتایا آپ نے. من کا مطلب سے. اس کے بعد نیچے دیے گئے جملوں کا عربی بنائیے. آپ سب سے. آپ سب سے اس کا کیا مطلب؟ لکم کیا عربی؟ لہم لہ لہم. اس کے بعد لکم پس ان سب سے. پس ان سب سے. فلکم پس ان سب سے. لہم فلہم ان سب سے. ہاں جی فلاحم ان سب سے. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. فہم فا فلاحم ان سب فلاحم کے کا لیے. فہم. لا جو ہے نا وہ لیے کے لیے یوز ہوتا ہے. سوری مجھے بھی کنفیوژن ہوتا ہے. ان سب سے فاہم امن ہم ہے نا. فہم من من آئے گا. من سے مجھے بھی کنفیوژن ہو گیا. سوری. یہ لیے ہوتا نا پاس ان سب کے لیے تو پھر لاہو آنا تھا تو یہ سے ہے تو جی اس سے من آئے گا. منہم من ہاں جی فمنہم ہاں جی سن. اس کے بعد یہ نام میں جواب دیجئے. اہذا منکم نام حاضہ منکم ہے منا مننا. نام نام ہاضا حاضہ منا. منکم کا جواب کم کا جواب منا. نا سے ہوگا. نام حاضہ منا اہذا لہا. نام حاضہ لی لہم لہی لہا لہی لہا نام لہا حاضہ کا لہا. جواب لہا. اس عورت کا جواب اس عورت سے ہی ہوگا. یس نام ہاضا لہا. اب مجھے امید ہے کہ آپ ساتھ ہوم ورک کر رہے ہوں گے اور اپنا گوگل کو ہوم ورک بھی کر رہے ہوں گے اور اگر آپ سارے کو جو آپ سوال پوچھے میڈم سے، سارے سوالوں کے جواب اتنا ٹائم نہیں ہے. جب آپ نے اگر کچھ اور بھی پوچھنا ہے تو وہ 2 پھر منٹ لگنے انشاءاللہ ہیں. وہ پھر انشاءاللہ 5 سوال ہیں پوچھ لے بس. گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک پڑھنے سمجھنے غور کرنے یاد کرنے عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.